रसूलिल करीम। तो दोस्तों अल्लाह पाक ने हमें दुनिया में थोड़े से अरसे के लिए भेजा, वो थोड़ा सा अरसा। क़यामत के दिन अल्लाह पाक फरमाएंगे क़ाल कम लबिस्तुम फिल अर्ज़, दुनिया में कितना रह कर आए हो? 60 साल रहा है, 70 साल रहा है, 80 साल रहा है, 100 साल रहा है। और जवाब पता क्या देगा? लबिसना यौमन औ बाज़ यौमिन, अल्लाह हम दुनिया में एक दिन ठहरे, एक दिन। फिर कहेंगे नहीं नहीं नहीं, दिन का भी थोड़ा सा हिस्सा था, थोड़ा सा हिस्सा। हाँ, छोटी सी जिंदगी, बहुत छोटी सी। आज हैं कल नहीं। एक वक्त हम दुनिया में नहीं थे और दुनिया का निजाम चल रहा था, और एक वक्त आएगा हम दुनिया में नहीं होंगे और दुनिया का निजाम चल रहा। जाना है, बहना नहीं है। असल जिंदगी आखिरत की है। एक आदमी कहने लगा मैं मरते मरते बच गया। दूसरे ने कहा भाई बचते बचते मर ही जाओ। कौन बचा है कि तुम बचो? हाँ, जो पैदा हुआ है उसे मरना ही मरना है, जो दुनिया में आया है उसे जाना ही जा। पैदा होने का मतलब ही है कि मर जाना, और दुनिया में आदमी बाद में आता है और उसके जाने का वक्त पहले तय हो चुका। हम जितने बैठे हुए हैं, हमारे मरने का वक्त तय होना नहीं है, हो चुका। एक्सीडेंट से कोई नहीं मरता। मरना था तो एक्सीडेंट हो जाता। जहाज गिरने से नहीं मरता, मरना था तो जहाज गिर जा। हाँ, हम सब का वक्त तय, कब कौन कब मरेगा, कहाँ मरे। दुनिया में आने की तरतीब है, बाप से पहले बेटा नहीं आता। जाने की कोई तरतीब नहीं, दादा मौजूद है पोता चला जा। किसी लोग हैं जो सूरज का तुलू देखते हैं, गुरूब नहीं देख पाते। दर्जी को कपड़े सिलने देते हैं, अभी कपड़े सिल के नहीं आए थे कि कफन सिल जा। हाँ, अक्लमंद कौन है, अक्लमंद कौन है? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया मन अक़ियसुन्नास या रसूल अल्लाह वमन अहज़मुन्नास, अल्लाह के रसूल सबसे बड़ा अक्लमंद कौन, सबसे बड़ा आकिबत अंदेश आदमी कौन? आज किसी को बेवकूफ कह दो, बर्दाश्त करेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बातें फरमाई अक्लमंद की निशानी, अक्सरुहुम ज़िक्रन लिल मौत व अक्सरुहुम इस्तिअदादा उलाइकल अकियास ज़हबू बिशरफ़िद दुनिया व करामतिल आखिरा। जो लोग मौत को कसरत से याद रखें, सिर्फ ये नहीं कि मौत को याद, कसरत, मौत को याद रखो, मर जाना है, ये सब कुछ छूट जाना है, और फिर मौत की कसरत से तैयारी करें। हदीस में आता है जो 25 मरतबा रोजाना पढ़े अल्लाहुम्मा बारिक ली फिल मौत व फीमा बअदल मौत, अल्लाह मेरी मौत में बरकत, मौत के बाद की जिंदगी में बरकत दे, मौत को याद रखे, और 25 मरतबा रोजाना ये दुआ पढ़े, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह उसे शहादत की मौत का सवाब अता फरमाए। हाँ, असल आखिरत है। अक्लमंद है जो मौत को याद रखे, अक्लमंद है जो मौत की तैयारी करे। मौत खात्मा नहीं है, मौत के बाद असल जिंदगी है। मौत क्या कहते हैं? इंतकाल, आर्जी जिंदगी से हमेशा की जिंदगी की तरफ, खत्म होने वाली जिंदगी से ना खत्म होने वाली जिंदगी की तरफ। मौत का मतलब जो नजर आ रहा था नजर आना बंद, जो नजर नहीं आ रहा था नजर आना शुरू हो। हाँ, कितनों का कफन बाजार में आ चुका, उन्हें कोई पता। उस दुकान के सामने से गुजर रहे जहां उसका कफन रखा हुआ। मरना है, मरना है, ये सब कुछ छूट रहे हैं। कुल इन्नल मौतल्लज़ी तफिर्रून मिन्हु फइन्नहु मुलाक़ीकुम सुम्मा तुरद्दून इला आलिमिल ग़ैबि वश्शहादा फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून। अल्लाह फरमा रहे हैं इनको बता दें, इनको बता दें, ये मौत जिससे तुम भाग रहे हो ये तो आके रहेगी, कहाँ जाओगे भाग के? और फिर तुम लौटाए जाओगे उस जात की तरफ जो जाहिर पोशीदा को जानने वाला, और तुम्हें बताएगा कि तुम क्या करके आए। मरने के बाद या जन्नत है या जहन्नम है, तीसरी कोई चीज नहीं। फरीकुन फिल जन्नती व फरीकुन फिस सईर, एक ग्रोह जन्नत में, एक ग्रोह जहन्नम में। जितने मर चुके, जितने मौजूद हैं, आइंदा आएंगे, मरने के बाद या जन्नत या जहन्नम। जन्नत है तो ऐसी जोरदार है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत की नेमतों में से कोई एक नेमत इतनी मिकदार की जो एक नाखून उठा ले, अगर इस दुनिया में जाहिर कर दी जाए तो सातों जमीन और सातों आसमान उससे चमक उठेंगे। ऐसी जोरदार जन्नत। हाँ, अल्लाह फरमा रहे मैंने वो कुछ तैयार किया है जो किसी आंख ने देखा ही नहीं, किसी कान ने सुना ही नहीं, कोई वो चीज सुन भी नहीं सकते।
آدمی کتنا کچھ بیان کر سکتا ہے, نہیں, جو جنت ہے اس کو بیان کوئی کر نہیں سکتا, کوئی سن سکتا نہیں. اور آخری بات کی تو حد ہی کر دی اللہ نے, حد کر دی. کیا کہ کسی کا تصور, عقل, خیال وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتا جو میں نے اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے تیار کر رہا ہوں. عقل دیکھو, حدیث میں آتا ہے, ایک صحابی نے عرض کیا, حضور جنت میں انگور ہوں گے؟ کوئی انگور کا شوقین ہوگا نا, حضور جنت میں انگور ہوں گے؟ تو میں ہاں, کہ حضور جنت کا جو انگور ہے اس کا خوشہ کتنا بڑا ہوگا. اب عقل کہاں تک جائے گی؟ 2 کلو کا, 5 کلو کا, 10 کلو کا, 20 کلو کا, عقل ختم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کا جو انگور ہے اس کا خوشہ پتہ کتنا بڑا ہے؟ کوا اڑے سیدھا, نہ دائیں جائے نہ بائیں جائے, 1 ہفتہ, 2 ہفتے, 3 ہفتے, 1 مہینے تک کوا اڑتا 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 جہاں تک پہنچے گا, اتنا بڑا جنت میں انگور کا خوشہ ہوگا. اچھا, اب یہ ایسی بات ہے جو عقل میں, جو لوگ دنیا کو زیادہ, دنیاوی تعلیم زیادہ حاصل کر لیتے ہیں یا دین سے ہٹ کر چلتے ہیں نا, دین سے ہٹ کر, ذرا دنیا زیادہ پڑھ لی, دین سے ہٹ کر دنیا کے کم چیزوں میں آگے نکل گئے, جو وہ بیان میں ایسی بات سنتے ہیں نا, وہ آپس میں بات کرتے کہ مولوی صاحب ایسے ہی ماری جا رہے ہیں. یہ کوئی عقل کی بات ہے؟ آپس میں بات کرتے, یہ کوئی عقل کی بات کی ہے مولانا صاحب؟ ایک خوشہ اتنا بڑا ہوگا کہ کیا نام, کوا 1 مہینے تک اڑتا اڑتا جہاں تک جائے, اتنا بڑا انگور کا خوش, جو کوئی عقل کی بات ہے؟ اللہ کے بندے, اللہ کے نبی نے یہی تو فرمایا, اللہ نے خود یہی تو فرمایا کہ تمہاری عقل وہاں پہنچ ہی نہیں سکتی جو میں نے تمہارے لیے تیار کیا. ہاں, جنت ہے مرنے کے بعد. اور دوسری چیز جہنم ہے, توبہ توبہ توبہ, اللہ سب کی حفاظت فرمائے گے. اتنا سب سے ہلکا عذاب, چھوٹا عذاب, آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے. دیکھو بہت سارے نا دسترخوان لگے ہوئے نظر آ رہے ہیں, ان سے گزارش ہے بھائی, یہ جماعت کے جو ذمہ دار ہیں نا مسجدوں کے, یہ ان کی ذمہ داری ہے. اجتماعی عمل کے دوران یہ دسترخوان نہیں لگنے چاہیے بھائی. اب یہ جو لگا چکے ہیں ابھی جلدی جلدی فارغ ہو, بیان میں متوجہ ہو بھائی. یہ جو چل پھر رہے ہیں نا بھائی, ان سے بھی گزارش ہے, جن کے قریب دسترخوان لگے میں جا کے ان کو متوجہ کریں بھائی. دین کا تعلق ادب سے ہے, ادب سے ہے, ادب سے. متوجہ ہوں بھائی ساتھی, چلنا پھرنا نہ ہو. یہ دسترخوان جن کے لگے ہوئے, ان کو سچی بات ہے, بہت افسوس کی بات ہے کہ ممبر کے سامنے دسترخوان لگا کے بیٹھے. ہمیں اب یہاں پر کھانے پینے تھوڑا ہے بھائی, جس کام کے لیے آئے بھائی اس کام کے لیے ہمیں متوجہ ہونا چاہیے. کیا کہہ رہا تھا؟ ہاں, جہنم کے سب سے چھوٹا عذاب, سب سے ہلکا عذاب, حدیث میں آتا ہے آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے, اور اس سے دماغ ایسے کھول رہا ہوگا جیسے ہنڈیا میں پانی کھولتا ہے. وہ سمجھ رہا ہوگا کہ جہنم کا سب سے سخت عذاب مجھے دیا جا رہا ہے, حالانکہ وہ سب سے ہلکا عذاب ہو. جہنم ہے کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها لیذوقوا العذاب. ایسی جہنم میں جو آگ ہے نا, ان کی جلد کو جلا دے گی, اور جب وہ جلد جل جائے گی اگلی جلد وہ جلے گی, اگلی جلد وہ جلے گی, اگلی جلد. وَسُقُوا مَاءً حَمِيمًا فَقَطَّعَ أَمْعَاءَهُمْ, ایسا کھولتا ہوا پانی کہ ان کی آنتیں کٹ کے باہر نکل جائے گی. وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا. پانی مانگیں گے جہنمی, ایسا کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا کہ وہ پانی کی حرارت تپش سے چہرہ بھن جائے گا. بھائی جنت ہے, جہنم ہے, قیامت ہے, مرنے کے بعد اٹھنا ہے, ایسی باتیں نہیں ہیں. القارعۃ ما القارعہ, سارا قیامت کا تذکرہ ہے. الحاقۃ ما الحاقہ, قیامت کا تذکرہ. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها, یہ قیامت کا تذکرہ. اذا وقعت الواقعہ, قیامت کا تذکرہ. اذا الشمس كورت, قیامت کا تذکرہ. اذا السماء انفطرت, قیامت کا تذکرہ. ہاں, مرنا ہے بھائی, یہ سب کچھ چھوٹنا ہے. مرنے کے بعد, اس کے بعد اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ جب اس آیت پر پہنچے تو رو پڑے, یوم یقوم الناس لرب العالمین. وہ دن آنے والا ہے کہ سارے کے سارے لوگ اللہ کے سامنے کھڑے ہوں. بتاؤ زندگی کہاں گزاری, بتاؤ جوانی کی طاقت کہاں لگائی, بتاؤ مال کہاں سے کمایا, بتاؤ مال کہاں خرچ کیا, بتاؤ علم پر کیا عمل کیا. ان السمع والبصر والفؤاد
کل اولئک کان عنہ مسئولا. آنکھیں اللہ نے دی ہیں، اللہ پوچھیں گے آنکھیں کہاں استعمال کی تھی؟ یہ زبان دی ہے پوچھا جائے گا، کان دی ہے پوچھا جائے گا، ہاتھ پاؤں پوچھا جائے گا، یہ کہاں استعمال کر کے آئے ہو؟ ہمارا نہیں ہے. الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم. زبان پر مور لگا دی جائے گی قیامت، زبان بند کر دی جائے گی. ہاتھ بولیں گے، پاؤں بولیں گے، کیا کر کے آئے ہو؟ ہاں مرنا ہے، اٹھنا ہے، حساب کتاب ہونا ہے. قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم. اللہ فرما رہے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیں، مجھے میرے رب کی قسم تم مرنے کے بعد دوبارہ ضرور بالضرور اٹھائے جاؤ گے، اور البتہ ضرور بالضرور تمہیں بتایا جائے گا کہ تم کیا کر کے. ہم آزاد نہیں زندگی گزارنے میں، جو جی چاہو کرو، جو جی چاہو دیکھو، جو جی چاہو بولو، جو جی چاہو سنو، جو جی چاہو پہنو، جو جی چاہو کماؤ، جہاں جی چاہے خرچ کرو. نہیں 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 نہیں، ہم اللہ کے بندے ہیں، جو کچھ اللہ کا دیا ہوا ہے ہمیں اللہ کو راضی کرنا ہے. ہمارا مطلوب اللہ ہے، ہمارا مقصود اللہ ہے، ہمارا معبود اللہ ہے، ہمارا محبوب اللہ ہے. سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. کیا مطلب؟ لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا معبود الا اللہ، لا محبوب الا اللہ. اللہ ہے، کائنات میں کچھ نہ تھا، کون تھا؟ اللہ. اور کچھ نہ رہے گا، کون رہ جائے گا؟ اللہ. اول بھی کون؟ اللہ. آخر بھی کون؟ اللہ. سارے انسان ختم، جنات ختم، فرشتے ختم، جبرائیل میکائیل اسرافیل ختم، ملک الموت بھی ختم. اللہ فرمائیں گے لمن الملک اليوم. آج کس کی بادشاہ؟ کہاں ہے دنیا کے بادشاہ؟ کہاں دنیا کے متکبر لوگ؟ کوئی ہے ہی نہیں. للہ الواحد القہار. بادشاہی کس کی ہے؟ اللہ کی ہے، ہمیشہ سے اسی کی، آج بھی اسی کی، ہمیشہ اسی کی رہنی. تبلیغ میں یہ محنت ہو رہی کہ دنیا کے انسانوں کس کو راضی کر لو، کس سے محبت کرو، کس کی طرف دوڑ لگاؤ، کس کے ساتھ دوستی لگاؤ. لوگ مالداروں سے دوستیاں لگاتے، افسروں سے دوستیاں لگاتے، وزیروں سے دوستیاں لگاتے ہیں. نہیں نہیں، یہ سب محتاج ہیں، اور سمد کون؟ اللہ. سب فقیر ہیں، اور غنی کون؟ اللہ. سب مخلوق ہیں، خالق کون؟ اللہ. سب محکوم ہیں، حاکم کون؟ اللہ. سب ضعیف ہیں، قوی کون؟ اللہ. سب عاجز ہیں، قادر کون؟ اللہ. ہمیں کس کو راضی کرنا ہے؟ ہمیں کس کی طرف دوڑ لگانی؟ ہمیں کس سے محبت کرنی؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ. جو ایمان والے ہوتے ہیں انہیں سب سے زیادہ محبت کس سے ہوتی ہے؟ اللہ سے. ففروا الی اللہ. اے دنیا کے مالداروں، دوڑ لگاؤ کس کی طرف؟ اللہ کی. اے دنیا کے وزیروں، دوڑ لگاؤ کس کی طرف؟ اللہ. اے دنیا کے حکمرانوں، دوڑ لگاؤ کس کی طرف؟ ہاں اللہ کی طرف دوڑ لگاؤ. جو اللہ چاہیں گے وہ ہوگا، جو لوگ چاہیں گے وہ نہیں ہوگا. دو باتیں سب مانتے ہیں، دو باتیں سب مانتے ہیں، تیسری نہیں مان رہے. تیسری بھی مان جاؤ بھائی. پہلی بات سب مانتے ہیں ہم دنیا میں اپنی مرضی سے نہیں آئے. کوئی مرد کوئی عورت اپنا کوئی دخل ہے؟ کوئی گورا کوئی کالا اپنا کوئی دخل ہے؟ کوئی شہر میں کوئی دیہات میں پیدا ہوا اپنا کوئی دخل ہے؟ کوئی آج اور کوئی 100 سال پہلے، کوئی 100 سال بعد اپنا کوئی دخل ہے؟ تو ہر آدمی مانتا ہے کہ دنیا میں آنے میں اپنی کوئی مرضی. دوسری بات سب مانتے ہیں دنیا سے جانے میں کوئی اپنی مرضی. 20 سال میں مر گیا، کوئی 40 سال، کوئی 50 سال، کوئی 60 سال. اپنی شادی ہے خود مر جاتا ہے، بیٹے کی شادی ہے باپ مر جاتا ہے، بیٹی کی شادی ہے ماں مر جاتی ہے. آدمی تو نہیں چاہتا میری بیٹی کی شادی میں مر جاؤں. تو دو باتیں سب مانتے ہیں، دنیا میں اپنی مرضی سے نہیں آئے، دنیا سے اپنی مرضی سے نہیں جانا. او میرے بھائی اس بات کو بھی مان جا کہ درمیان کی زندگی بھی اپنی مرضی سے نہیں گزار. درمیان کی زندگی اپنی مرضی سے. لوگ کہتے ہیں میری مرضی، تیرا باپ مرا تیری مرضی، تیری ماں مری تیری مرضی، تیرے پیٹ میں درد ہوا تیری مرضی، تیری بیوی بیمار تیری مرضی، تیرا بچہ بیمار تیری مرضی. کیا مرضی؟ کوئی کسی کی مرضی نہیں. مرضی کس کی چلتی ہے؟ اللہ. ہاں اچھا، دو باتیں اور لوگ سب مانتے ہیں، تیسری مانو. کیا؟ یہ کائنات کا نظام کون چلا رہا ہے؟ ہوائیں کون چلا رہا ہے؟ گرمی کون لا رہا ہے؟ سردی کون لا رہا ہے؟
बारिश कौन ला रहा है, दिन कौन ला रहा है, रात कौन ला रहा है? कोई नहीं कहता कि हुकूमतें हवाएं चलाती हैं, हुकूमत को चाहिए कि मुल्क से गर्मी खत्म करे। कोई मुतालबा करता है? हम हुकूमत में आकर मुल्क से सर्दी कम कर देंगे, हम दिन बड़े कर देंगे। भाई ये सब मानते हैं कि ये किसका निजाम है? हाँ, सब मानते हैं। ये बाहर का निजाम कौन चला रहा है? अल्लाह। और दूसरी बात, सब मानते हैं अंदर का निजाम कौन चला रहा है? दिल को कौन चला रहा है? जिगर कौन चला रहा है? रगें, हड्डियां, जोड़, पट्टे, पित्ता, फेफड़ा कौन चला रहा है? सब मानते हैं। कोई नहीं कहता कि हुकूमत से मेरा दिल चल रहा है, डॉक्टर जो है मेरा जिगर चला रहा है, पैसे जो है मेरा जो है मैदा काम कर रहा है। ये तो अल्लाह का निजाम है। हवाएं कौन चलाता है? अल्लाह ही चलाता है। तेरे दिल को कौन चलाता है? अल्लाह ही चलाता है। ये दो बातें सब मानते हैं। कायनात के निजाम को कौन चला रहा है? अल्लाह। अंदर के निजाम को कौन चला रहा है? अल्लाह। तीसरी बात नहीं मानते, कहते घर को मैं चला रहा हूं, कारोबार को मैं चला रहा हूं, दफ्तर को मैं चला रहा हूं, महकमे को मैं चला रहा हूं, और तुझे कौन चला रहा है? तुझे कौन चला रहा है? हम सब किसके मोहताज हैं? बोलने में किसके मोहताज? देखने में किसके मोहताज? सुनने में किसके मोहताज? सोचने में किसके मोहताज? हाथ पांव की हरकत में किसके मोहताज? दिल दिमाग में किसके मोहताज? खाने पीने चबाने निगलने में किसके मोहताज? हर आन, हर घड़ी, हर हाल, हर वक्त किसके मोहताज? तो किसको राजी करो? मेरे से पूछा नमाज क्यों नहीं पढ़ी? कहता मैं काम कर रहा था। वाह वाह, अगर तेरी आंखें न होती तो काम कर लेता? पेट में दर्द होता काम कर लेता? जिस अल्लाह ने आंखें दी हैं वो अल्लाह कहता है नमाज। अलम नजअल लहू ऐनैनि व लिसानन व शफतैनि, क्या मैंने तुम्हारी दो आंखें नहीं बनाई? क्या मैंने तुम्हारी जुबान नहीं बनाई? क्या मैंने तुम्हारे दो होंठ नहीं बनाए? हम रोजाना पानी पीते हैं, दिन में बार बार पीते हैं, रात को उठ के पीते हैं, सुबह शाम पानी पीते हैं। ये पानी कौन पिलाता है? अफरअयतुमुल माअ अल्लज़ी तशरबून अअंतुम अंज़लतुमूहु मिनल मुज़्नि अम नहनुल मुनज़िलून। अल्लाह फरमा रहे हैं कि पानी जो तुम पीते हो ये आसमान से तुम उतारते हो कि हम उतारते हैं? पानी कौन उतारता है? जमीन से पानी कौन निकालता है? कुल अरअयतुम इन अस्बह माउकुम गौरन फमन यअतीकुम बिमाइन मईन। अल्लाह फरमा रहे हैं अगर मैं पानी को जमीन के नीचे उतार दूं, कह रहा बताओ मेरे अलावा कौन है जो पानी लेकर आए? तो पानी कौन पिला रहा है? पानी को मीठा किसने बनाया? अल्लाह ने धमकी दी, लौ नशाअ जअलनाहु उजाजा, हम चाहे तो पानी को कड़वा बना। आगे अल्लाह ने शिकवा किया, फलौला तशकुरून, और तुम शुक्र क्यों नहीं करते? तुम शुक्र क्यों नहीं करते? आपको प्यास लगी हुई है, 4 घंटे हो गए पानी नहीं मिल रहा है, 8 घंटे हो गए, 10 घंटे हो गए, 20 घंटे हो गए, 30 घंटे हो गए, मरने के करीब हो, प्यास से निढाल हो। अब अगर किसी ने एक जग पानी ठंडा ठंडा मीठा मीठा आपको ला कर दिया, आप पानी पियोगे, और जो पानी लेकर आया उसके कितने शुक्रगुजार होगे, बड़ी मेहरबानी आपने मुझे पानी पिलाया। 10 साल तक वो आदमी आपको नहीं भूलेगा, 20 साल बाद मिलेगा उसने मुझे पानी पिलाया था। जो एक मरतबा पानी पिलाए वो 20 साल तक आपको ना भूले, और जो अल्लाह रोजाना पानी पिलाए उस अल्लाह को भूल गए। रोजाना पानी कौन पिलाता है? हम खाना खाते हैं, खाना कौन खिलाता है? क्या कुछ खाते हैं, सेब है, अनार है, अंगूर है, केला है, कद्दू है, टिंडे हैं, करेले हैं, मिर्चें हैं, धनिया है, पुदीना है, टमाटर। या अल्लाह, क्या क्या चीजें अल्लाह ने बनाई। अब अल्लाह का अंदाज देखो, फलियंजुरिल इंसानु इला ताअमिही अन्ना सबबनल माअ सब्बा ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم। वो इंसान अपना नाम सामने रखो, वो एक अल्लाह आपका नाम लेके फरमा रहे हैं, अबू बकर और उमर और उस्मान, नाम लेके आपको कह रहे हैं गोया कि तुम खाना खाते हो ना, जरा गौर तो किया करो इस खाने के पीछे निजाम क्या चला है। आसमान से पानी किसने बरसाया? अन्ना सबबनल माअ सब्बा, हमने पानी बरसाया। सुम्मा शक़क़नल अर्ज़ शक़्क़ा, फिर जमीन से कोंपल किसने निकाली है? ये नरम सी कोंपल जमीन फाड़ सकती है? जमीन को किसने फाड़ा है? अल्लाह ने। फ़अंबतना फ़ीहा हब्बन व इनबा, हमने उगाए ये गल्ले, ये अंगूर, ये खजूर, ये मेवे, ये जैतून, ये सब्जियां हमने उगाई। आगे पता क्या फरमाया? मताअल लकुम, तुम्हारे लिए उगाए, तुम्हारे लिए खाओ। हाँ, कोई खास मेहमान आ जाए ना, बहुत जिससे अकीदत हो आदमी को, कोई बहुत मोहब्बत जिससे हो, अब उसके लिए क्या करते हैं? नखरे उठाते हैं कि पुलाव बनाओ भाई,
बिरयानी बनाओ भाई, हाँ कोरमा बनाओ भाई, खीर बनाओ भाई। वो कह रहा है सलाद कि सलाद भी बनाओ। वो कहता है कस्टर्ड कि कस्टर्ड भी बनाओ। वो कहता है फुला चीज कि फुला चीज भी लाओ। कहता है कबाब कबाब भी लाओ। ये किसके साथ होता है भाई? कोई खास मेहमान। अगर एक आम राहगीर गुजर रहा था, उसने कहा जी भाई साहब मुझे भूख लग रही, खाना तो खिला दो। अगर आप शरीफ आदमी हो, आपको कहा बैठ जाओ, चलो भाई जो घर में पका हुआ है लाके सामने रख दिया। अब वो कहता है नहीं जी मैंने तो खीर भी खानी है, मुझे तो पुलाव भी खाना है, मुझे तो कोरमा भी खाना है। आप क्या कहोगे? ओए खाना खाओ, वरना चलो भागो यहाँ से। आप उसके नखरे नहीं उठाओगे हैं? नखरे किसके? कोई खास मेहमान। अल्लाह ने जानवरों से क्या फरमाया? पत्ते खाओ, घास खाओ, चारा खाओ। और अल्लाह ने इंसान के नखरे उठाए। इंसान के, इसके लिए धनिया भी बनाओ, पुदीना भी बनाओ, टमाटर भी बनाओ, लहसुन भी बनाओ, प्याज भी बनाओ, कद्दू भी बनाओ, टिंडे भी बनाओ, करेले भी बनाओ। सब्जियां कैसे हर 4 महीने बाद सब्जी बदल रही है। मेवे, फल, गल्ले, क्या कुछ अल्लाह ने इंसान के लिए बनाया। अल्लाह ने कैसे इंसान के नखरे उठाए। और ये कैसा अजीब इंसान है जो अपने रब को नखरे दिखाता है, जो अपने रब को। तबलीग में ये मेहनत हो रही कि दुनिया के मालदारों किसको राजी कर लो, किससे मोहब्बत कर लो। वरिज़वानुम मिनल्लाहि अकबर ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम। अल्लाह को राजी करना ये बहुत बड़ी बात है और यही तो सबसे बड़ी कामयाबी है। अल्लाह की मानो। वमन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। जो अल्लाह की मानेगा, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानेगा, अल्लाह फरमाते इसको सबसे बड़ी कामयाबी मिल गई। ये कामयाबी है, अल्लाह को राजी करना कामयाबी है, अल्लाह की मान के चलना कामयाबी है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करना कामयाबी है। अल्लाह ने सबसे ऊंची शान वाले नबी दिए, जिनकी शान को दरख्त भी पहचाने, पहाड़ भी पहचाने। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमा रहे हैं, मैं मक्का मुकरमा में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा रहा था। आप जिस दरख्त के पास से गुजरते उस दरख्त से आवाज आती है अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। आप जिस पहाड़ के पास से गुजरते उस पहाड़ से आवाज आती है अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। दरख्त पहाड़ पहचाने अल्लाह के रसूल हैं। ऐसी शान वाले नबी। आप एक सफर में थे, आराम के लिए एक जगह लेट गए, सहाबा भी मुख्तलिफ जगह लेट गए। एक खजूर का दरख्त जो अल्लाह के नबी जहाँ लेटे में उससे दूर खड़ा था, वो जमीन चीरता हुआ आया, अल्लाह के नबी के पास खड़ा हुआ, फिर जमीन चीरता वापिस चला गया अपनी जगह पर। जब आपकी आंख खुली, सहाबा ने अर्ज किया हुजूर आज हमने अजीब मामला देखा है। ये दरख्त जो खजूर का है, ये जमीन चीरता हुआ आपके पास आया, खड़ा हुआ, फिर वापिस चला गया, ये क्या माजरा है? आपने फरमाया मैं यहाँ से गुजर रहा था, इस दरख्त को पता लगा, उसने अल्लाह से इजाजत मांगी, अल्लाह मैं तेरे नबी की ज़ियारत करना चाहता। अल्लाह ने इजाजत दी, वो आया, ज़ियारत करके वापिस चला गया। ऐसी शान वाले नबी दिए, तो क्या करो? इन नबी की इत्तिबा करो। इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी। अगर तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है तो नबी की इत्तिबा करो। नबी की क्या करो? दीन किस चीज का नाम है? मा आताकुमुर रसूल फखुज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहू। अल्लाह के रसूल जो करने को कहें करो, अल्लाह के रसूल जिस चीज से रोके रुक जाओ, वो ये दीन है। जो अल्लाह को पसंद हमें भी पसंद, जो अल्लाह को नापसंद हमें भी नापसंद, जो अल्लाह के नबी को पसंद हमें भी पसंद, जो अल्लाह के नबी को नापसंद हमें भी नापसंद। हम अल्लाह के बंदे हैं, हमें तो अल्लाह की माननी है। हम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, हमें तो नबी के तरीके को देखना है। नबी का तरीका क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफर में थे, पूरा लश्कर साथ था, पानी खत्म, जानवर प्यासे, लश्कर प्यासा, एक प्याला पानी है। साहबी फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ मुबारक उस प्याले में दाखिल फरमाया तो आपकी उंगलियों से पानी के चश्मे फूट पड़े। सारा लश्कर सैराब हो गया, पानी खत्म। किताब में लिखा है आप जमजम से भी ज्यादा बरकत वाला पानी वो था जो आपकी उंगलियों में से निकला।